सारी हुकूमत बाशमूल वज़ीर आज़म, तमाम वज़ीर, तमाम महकमे, तमाम जो है वो जब भी सदर किसी भी मामले पर ब्रीफिंग मांगे या उनसे कहे कि मुझे रिपोर्ट दो या पेश हो तो वो बाउंड है। तो ये इनसबॉर्डिनेशन करने का क्या जवाब है इलेक्शन कमीशन का कि जी आपको हम बताने के मुकाबले मुनासिब ही नहीं समझते आपको बताएं। आप इस तरह की हरकतें करेंगे एक जिम्मेदार उहदे पर बैठ के तो क्या तासर जाएगा मुल्क का। दूसरा ये आप फरमाएं कि अगर लॉ मिनिस्ट्री कह दे कि सदर को कोई इख्तियार नहीं है, वो 57 जो है आर्टिकल उसमें जो अमेंडमेंट की है कानून में, जी जी बिल्कुल सही, सेक्शन में, तो उसके बाद सदर के पास तो वो 48(5) या जो भी आर्टिकल्स है वो कहाँ जाएंगे। आइन प्रवेल करेगा या कानून प्रवेल करेगा। जी शाह खबर साहब। जी देखिए, बात ये है कि जहां पे आइन और कानून के दरमियान जब कोई क्लैश आएगा तो फिर तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, वो तो फिर आइन जो है वो प्रिवेल करता है। आइन जो है वो सुप्रीम लॉ है और कोई जो सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन है वो किसी आइनी प्रोविजन को ओवरराइड नहीं कर सकती है, तो इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन मैं फिर ये कहूंगा कि आपको 48, 58(2) और जो 51 आर्टिकल है इनको मिलाकर इस पे देखने की जरूरत है, और उसका जो बेहतरीन प्लेटफॉर्म है वो तो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ है, या फिर अगर ये कहीं पे भी मसला हल नहीं होता तो फिर तो ये इसकी इंटरप्रिटेशन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जा सकता है। खबर भाई मैं बताऊं कि जो शाह खबर साहब कह रहे हैं ना कि बिल्कुल आपने जो है आर्टिकल 48 को नहीं पढ़ना। आर्टिकल 48 है वो प्रेसिडेंट ने ही 90 दिन में डेट देनी है, लेकिन मौजूदा सिनारियो के ऊपर ये चीज फिट नहीं होती। अब वही बात कह रहे हैं कि 48, 58, 51 और प्लस मैं ऐड करूंगा आर्टिकल 17, उसको भी देखना है कि आपका राइट टू वोट है। ये फैसला किसने करना है जी? ये फैसला किसने करना है? अब ये फैसला जो है जैसे आपने कहा कि गुंजल बन गया ना, एक बेसिकली खिचड़ी बनी हुई है, तो अब इसका जो सोल्यूशन निकालना है वो सोल्यूशन जो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस है अब वो अपनी ओपिनियन डेफिनेटली दें और ताकि ये बात क्लैरिफाई हो सके, क्योंकि इलेक्शन कमीशन भी आईनी इदारा है, प्रेसिडेंट भी आईनी इदारा है, और जब दोनों का आपस में क्लैश हो रहा है, इंटरप्रिटेशन जब भी बात हुई, देखिए फाइनल इंटरप्रिटेशन तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है ना। अच्छा शाह खावर साहब, सुप्रीम कोर्ट का फैसला, उसके बाद इलेक्शन कमीशन के रिव्यू पिटीशन के ऊपर 60 और 90 दिन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का वाज़ेह हुक्म आ गया कि ये आपकी ड्यूटी है, आपका ये इख्तियार नहीं है। उसके बाद ये जो सारा मामला हमारे सामने ज़ेर बहस है, इन तमाम मामला को हम सामने रखें तो फिर फाइनली मुझे लग रहा है कि वो आपकी बात के मामला वापस सुप्रीम कोर्ट के सामने जाता हुआ नजर आएगा, क्योंकि काफी ज्यादा जो है तमाम अतराफ के अंदर फासले काफी ज्यादा हैं इंटरप्रिटेशन के हवाले से। देखिए और साहब, मैं आपको एक बात बताऊं, इसमें कोई शक नहीं है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने भी इंटरप्रिटेशन कर दी है कि ऐसी सूरत में जब सूबाई असम्बलियां जो है वो गवर्नर अगर उसकी कंकरेंस दे दे और जब वो ना दे तो फिर उसमें एक डिफरेंस है कि किसने डिसाइड करना है इलेक्शन की डेट। लेकिन एक चीज जो है वो बड़ी वाज़ेह है, वो ये है कि आपने देखा होगा कि जब कासिम सूरी साहब की वो रूलिंग आई थी, जो उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को जो है वो नलीफाई कर दिया था आर्टिकल 5 के टच स्टोन के ऊपर, और उसके नतीजे में फिर प्राइम मिनिस्टर ने असेंबलीज डिसॉल्व कर दी थी, सदर ने मंजूरी भी दे दी थी। उसके बाद जब वो पिटीशन लगी तो मुझे याद है कि जब उसकी समाअत होनी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलवाया हुआ था और उनसे समाअत होने से पहले उनसे पूछा गया कि आप हमें बताएं कि इलेक्शन कमीशन कितने अरसे में इलेक्शन करवा सकता है। तो उन्होंने तो फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वहां पे ये उनको बताया था कि हमें चूंकि इनको फेडरल गवर्नमेंट को कई दफा लिख चुके हैं और सीसीआई की मीटिंग भी जो है तकाजा करती है कि ये जो पिछला सेंसस है उसको नोटिफाई करें, और उस नोटिफाई करने के बाद हमें फिर डीलिमिटेशन करनी होगी कौमी असम्बली की नशिस्तों की। तो उन्होंने फिर जब ये कहा था कि ये टाइम लग सकता है, तो उसको फिर सुप्रीम कोर्ट ने सुना और उसके बाद फिर पॉलिटिकल पार्टीज को बुलवाया और उनसे फिर उन्होंने आपको याद होगा कि उनको उन्होंने एक ऑफर की थी कि आप तमाम चने अब असम्बलियां डिसॉल्व हो चुकी है, इसका तो हम फैसला करते हैं कि वो ठीक हुई थी या नहीं हुई थी। तो अगर सारे पॉलिटिकल पार्टी स्टेक होल्डर्स अगर मुत्तफिक हो जाए कि कौमी असम्बली का इलेक्शन हो जाए,
اور اس پہ آپ اتفاق کر لیں اور الیکشن کمیشن بھی جس طریقے سے اپنی کنوینئنس دیکھے، تو یہ ایک ایفرٹ سپریم کورٹ نے بھی کی تھی، اس پہ بھی الیکشن کمیشن نے ڈی لمیٹیشن کا کوشچن اٹھایا تھا۔ اب کوشچن یہ ہے کہ اب چونکہ آرٹیکل 51(5) کے تحت جو لاسٹ ابھی جو ریسنٹ سینسس ہوا ہے وہ چونکہ نوٹیفائی ہو چکا ہے، تو وہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ جب وہ نوٹیفائی ہو جائے تو پھر الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ ڈی لمیٹیشن کرنی ہے نیشنل اسمبلی کی سیٹوں کی۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب آپ اس کو صرف آرٹیکل 48 کو آئسولیشن میں نہیں پڑھیں گے، اب آپ اس کو آرٹیکل 51(5) کو ملا کے پڑھیں گے تو پھر آپ کو کوئی نتیجہ ملے گا۔ اچھا، ایک اور آج ایک بڑی خبر ہے، چلیں اس معاملے کے اوپر آپ کی رائے آ گئی۔ آج آپ نے اخبارات کے اندر خبر دیکھی ہوگی کہ نگراں حکومت نے کیبنٹ کمیٹی آن لیجسلیشن نوٹیفائی کر دی ہے کہ جو حال ہی کے اندر قانون پاس ہوئے ہیں ان کو ریویو کیا جائے گا اور دیکھا جائے گا کہ پارلیمان نے قانون مناسب انداز سے پاس کیے ہیں یا نہیں، ان کے اندر کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے یا نہیں۔ آپ کی نظر سے یہ خبر گزری ہوگی، تو یہ فرمائیے کہ نگراں حکومت کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے اس طرح کی لیجسلیشن کو ریویو کرنے کا؟ میرا خیال ہے کہ بالکل بھی نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نگران حکومت کا کام جو ہے وہ اپنا جو مینڈیٹ ہے، ان کا جو ٹائم فریم ہے، اس میں انہوں نے الیکشن کمیشن کی معاونت کرنی ہے الیکشن کے انعقاد میں، اور وہ جو ڈے ٹو ڈے افیئرز ہیں ان کو چلانا ہے تاکہ ایک کنٹینیوٹی رہے ایڈمنسٹریشن کی۔ ہاں، ابھی یہ حالیہ کچھ ترامیم ہوئی ہیں قوانین میں جس میں ان کو کچھ جو ایسی چیزیں ہیں جس کی کنٹینیوٹی کے لیے ان کو کچھ پاور دی گئی ہیں، لیکن اوور آل میں نہیں سمجھتا کہ وہ قوانین کو ریویو کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی مینڈیٹ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے ایسا کیا ہے تو اس کا آئین اور قانون کے ساتھ کوئی تعلق جی بالکل ایسا کیا ہے، لیکن یہی بات ہے نا کہ پہلا کوشچن ہے، پہلا ٹیسٹ آ گیا لا منسٹر صاحب کا، اور لا منسٹر صاحب نے میرے خیال کے مطابق کوئی جو لیگل ایڈوائس ہے کو مناسب نہیں دی نگران پرائم منسٹر کو۔ ان کو چاہیے کہ بتائیں کہ جی آپ کا مینڈیٹ نہیں ہے، آپ یہ کمیٹی نہیں تشکیل دے سکتے، پارلیمنٹ بہرحال سپریم ہے، پارلیمنٹ ہی جو ہے وہ عوام کی حقیقی نمائندہ ایک باڈی ہے، تو اس میں آپ کس طریقے سے جو ہے کیئر ٹیکر جو ہے اس کو دیکھ سکتی ہے؟ چودھری صاحب آپ سوال کر لیں شاہ خاور صاحب سے، اور باقی میں حسن سے پوچھوں گا، کیونکہ یہ جب نگراں یہ وزیر بنے تھے حسن نے کافی تعریف کی تھی، یہ کافی پڑھے لکھے ہیں، اور ہم پھر جانیں گے کہ یہ کہاں پہ غلطی کر رہے ہیں ہمارے نگراں جو ہے وزیر قانون۔ چودھری صاحب آپ سوال کر لیجیے گا شاہ خاور صاحب سے۔ شاہ خاور صاحب سے ابھی جو سیدھی سی سوال ہے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ 2 صوبے 1 سال ہونے کو ہے، یعنی منتخب حکومتوں کے بغیر ہے، اب آپ نے ملک کو کتنے مہینے اور سال جو ہے بغیر الیکشن کے رکھنا ہے، یا کہ یہ کوئی مستحسن روٹ ہے؟ دیکھیں بالکل بھی نہیں، آئین میں جو ایک میعاد مقرر ہے وہ جو صوبوں میں بھی نہیں ہوا وہ بالکل آئین سے روگردانی ہوئی ہے، اور لیکن اس میں پھر میں یہ بھی کہوں گا کہ پھر سپیریئر کورٹس نے بھی اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا۔ دیکھیں جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے 14 مئی کی جو ڈیٹ مقرر کی تھی پنجاب میں، اور کے پی کے میں جو ہے وہ بعد میں اس پہ کوئی ڈیٹ نہیں تھی، لیکن اس کے اوپر بھی پھر سپریم کورٹ نے عمل درآمد کی بھی کوشش نہیں کی۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ آئین کا جو تقاضا ہے، آئین کو تو پریویل ہونا ہے، اس میں عمل درآمد کرنا لازم ہے، لیکن میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ڈی لمیٹیشن والا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے، اس کے بعد جو کیئر ٹیکر کی جو آئینی مدت ہے اس سے بیونڈ بالکل بھی نہیں جایا جا سکتا۔ اس کے بعد جب یہ جائیں گے تو پھر وہ آئین کی صریحاً خلاف ورزی ہوگی۔